हेलो एंड वेलकम टू माय चैनल। दिस इज डॉक्टर गुलाइशा भट्टी। हर कुछ साल के बाद पाकिस्तान आईएमएफ के पास वापस जाता है और वहां से कुछ चेंजेस करवाता है, अपने लिए कुछ बेल आउट पैकेजेस बनवाता है। तो अमाउंट चेंज होती है बट चेहरे भी चेंज होते हैं, लेकिन सवाल वही मौजूद रहता है। वो सवाल ये है कि ये आईएमएफ का सारे बेल आउट पैकेजेस जो है, इज इट अ रेस्क्यू और अ सरेंडर? आईएमएफ ने अभी रिसेंटली जो अप्रूव किया है $1.2 बिलियन का जो एक नया फंड है जो पाकिस्तान को प्रोवाइड करेंगे, एंड इट इज मेंट टू हेल्प द कंट्री स्टेबलाइज इट्स इकोनॉमी। बट सवाल यहाँ ये आता है कि ये जो एक इकोनॉमिक स्टेबलाइजेशन के लिए जो सपोर्ट दे रहा है आईएमएफ, वो साथ ही साथ कुछ स्ट्रिक्ट कंडीशंस भी लेकर आ रहा है। तो आज हम उन्हीं कंडीशंस के ऊपर बात करेंगे। हम उसे देखेंगे कि ये डील क्या असल में हकीकत में ये क्या है, और पाकिस्तान जो इस पे अग्री कर गया है, तो इससे पैसे तो आ रहे होंगे, लेकिन एक्चुअली में कौन सफर करेगा, कौन इसकी कीमत अदा करेगा, पॉलिटिकली भी, सोशली भी और इकोनॉमिकली भी। आईएमएफ के बैकग्राउंड को अगर हम देखते हैं तो देखिए, पाकिस्तान जो है वो बहुत अरसे से आईएमएफ के पास डिफरेंट पैकेजेस लेने के लिए जाता है। अभी जो रिसेंटली जो पाकिस्तान जब उसकी स्टाफ लेवल की जो अग्रीमेंट हुई आईएमएफ के साथ मिड ऑफ अक्टूबर में 2025 में, तो उसमें अराउंड $1 बिलियन के अंडर उसको मेन बेल आउट प्रोग्राम मिला है, जिसको EAFF कहते हैं। और फिर उसके बाद उसको $200 मिलियन का उसको क्लाइमेट लिंक्ड प्रोग्राम, RSF कहते हैं उसको, ये उसको मिला है। तो टोटल मिला के ये $1.2 बिलियन बन जाते हैं। अब रिपोर्ट्स ये कहती हैं कि ये जो टोटल आईएमएफ की सपोर्ट जो है वो सिंस 2002 से ऑनवर्ड ये मिलाकर बनती है $3.3 बिलियन। और $3.3 बिलियन इज ह्यूज। और हमारे जो फॉरेन मिनिस्टर हैं मोहम्मद औरंगजेब, वो ये कहते हैं कि ये डील जो है ये सपोर्ट करेगी, हेल्प करेगी पाकिस्तान को कि वो ग्लोबल मार्केट्स में वापस जा सके। और साथ ही उन्होंने मेंशन किया कि जनाब हम ग्रीन पांडा बॉन्ड जो है वो इन चाइनीज युआन वो लेकर आएंगे। और साथ ही उन्होंने कहा कि हम $1 बिलियन की हम इंटरनेशनल बॉन्ड प्रेजेंट करेंगे। सो टाइमिंग बहुत क्रिटिकल है। उसके साथ देखें, पाकिस्तान की जो फॉरेन रिजर्व है वो दे हैड फॉलन बिलो दिस $9 बिलियन, और इन्फ्लेशन जो है इट इज स्टिल अबव 20%, और इन्वेस्टर्स का जो कॉन्फिडेंस है इट इज वीक। सो ये जो न्यू आईएमएफ की जो अमाउंट हमारे पास आएगी, तो उससे ब्रीदिंग स्पेस तो इस्लामाबाद को मिल जाती है, लेकिन उस बाइंडिंग बहुत ज्यादा, प्रोमिसेस बहुत ज्यादा, सो मेनी स्ट्रिंग्स अटैच्ड विद इट। और अब ये भी देखें कि वो स्ट्रिंग्स क्या हैं। अब पाकिस्तान ने किन बातों पे आईएमएफ के साथ प्रॉमिस किया है, तो अब आईएमएफ ने अग्री तो कर दिया पाकिस्तान को सपोर्ट प्रोवाइड करने के लिए, फंडिंग के लिए, बट साथ ही उसने ये कहा है कि नंबर 1 कि कीप अ बजट सरप्लस ऑफ 1.6% ऑफ द जीडीपी नेक्स्ट ईयर, यानी 1.6% का जो है ना वो बजट सरप्लस रखना है। और साथ ही उन्होंने कहा है कि टाइट कंट्रोल ऑन इन्फ्लेशन, वो कह रहे हैं कि देखिए कोशिश करें 5 से 7% के दरमियान में इन्फ्लेशन रहे। और एक और बात जो थर्ड, वो ये कह रहे हैं कि कलेक्ट मोर टैक्सेस एट बोथ फेडरल एंड प्रोविंशियल लेवल, और भी टैक्सेस टैक्स और भी स्ट्रिक्ट कर दे। और साथ ही उन्होंने कहा कि फिक्स द पावर सेक्टर, यानी पावर सेक्टर के अंदर जो वो आ रही हैं जो लॉसेज है अराउंड 2 ट्रिलियन रुपीस के, उसको कंट्रोल करें। और साथ ही वो कहते हैं कि जो स्टेट ओन्ड कंपनीज हैं जो स्टेट कंट्रोल करी, उनमें रिफॉर्म्स लेकर आए और उनके अंदर से जो सब्सिडीज हैं उनको खत्म करें, कम करें। अब सिंपल वर्ड में पाकिस्तान अग्री कर गया है, स्पेंड लेस, अर्न मोर एंड फिक्स इट्स एनर्जी सिस्टम, इवन इफ इट मींस कि अनपॉपुलर डिसीजन लिए जाए। वो अनपॉपुलर डिसीजन जैसे प्राइसेस को राइज कर देना, सब्सिडीज को खत्म कर देना, ये सब। सो अब इसकी कॉस्ट क्या पे की जाएगी? अब देखें, ये तो हार्ड पार्ट है ना। हर वो डॉलर जो आईएमएफ हमें देता है वो स्ट्रेंथन तो करता है रुपी को, लेकिन वो लिमिट कर देता है पॉलिसी फ्रीडम को। इलेक्ट्रिसिटी की प्राइसेस आप देखिए बढ़ जाती हैं, फ्यूल फिर देखिए आप, टैक्सेस देखिए आप, और इवन के प्रोविंसेस जो कलेक्ट करते हैं रेवेन्यू, वो भी अब इट्स द पार्ट ऑफ द इंटरनेशनल अग्रीमेंट। और आईएमएफ जो है वो ये चाहता है कि प्रोविंसेस जो है वो रेवेन्यू राइजिंग जो टारगेट्स हैं उनके ऊपर काम करें अकॉर्डिंग टू आईएमएफ्स प्रोविजंस। और इसका मतलब है कि पाकिस्तान का ओवरऑल का जो बजट का प्लान है वो आईएमएफ के हाथ में ही है, एंड दैट मीन्स के प्रोविंशियल गवर्नमेंट जो है दे हैव लेस रूम टू मेक देयर ओन चॉइसेस। सो फॉर द ऑर्डिनरी सिटीजन, जो एक आम इंसान है, उसके लिए तो ये रिफॉर्म्स का मतलब है कि हायर बिल्स, मोर टैक्सेस, और भी टैक्सेस दिए जाएंगे, बिल्स और हाई हो जाएंगे। और ऑल्दो कि उनको अगर वो बेनिफिट देखना भी चाहेंगे तो वो इट्स रियली रियली डिफिकल्ट टू सी दैट बेनिफिट।
So it is very difficult to fix the economy without breaking the public's patience. اور شارٹ ٹرم ریلیف اس میں بہت سارے ہیں لیکن لانگ ٹرم رسک بہت زیادہ ہے. فار ناؤ ایسے آپ کو ویلیوبل گین نظر آ رہے ہیں ہماری حکومت کو. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کا جو کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ہے نا وہ یہ فرسٹ ٹائم ان 14 ایئرز یہ ابھی بھی اٹ اسٹل ہولڈس. اور ساتھ وہ کہتے ہیں کہ کرنسی اسٹیبلٹی جو ہے وہ امپروو ہوئی ہے. فارن انویسٹرز جو ہے دے آر واچنگ اگین اینڈ لیکن ان سب کے ساتھ ٹو مینٹین دیٹ 1.6% آف دیٹ سرپلس دا گورنمنٹ ہیز ٹو انکریز انرجی ٹیرفس اینڈ فیول لیویز. اینڈ یہاں پر پھر آ جاتی ہیں عام عوام کی ان کا ریئیکشن کیا ہوگا. So growth is projected by the IMF as around 3.3% next year, which is recovery, but still too slow to create enough jobs. Jobs پھر بھی بہت مشکل ہیں اور انفلیشن کیونکہ بہت ہائی ہے. تو ان دو چیزیں جابس کو انف جابس پروڈیوس کرنا اور ایز ان ڈیلی انفلیشن یہ بہت مشکل ہے ان چیزوں کو ہینڈل کرنا. سو یہ جتنے بھی نمبرز آپ کو نظر آ رہے ہیں وہ پیپر پہ تو بہت اچھے لگتے ہیں لیکن موسٹلی پاکستانی جو ہیں وہ اس سے سیٹسفائی نہیں ہوں گے کیونکہ ان کی زندگی اس سے امپروو نہیں ہوگی. اور اس میں ہمیں ایک چیز کو انڈرسٹینڈ کرنا ضروری ہے کہ پاکستان جب آئی ایم ایف کے پلانز کو اپروول کے لیے جاتا ہے تو وہ ایک طرح سے وہ اس کا جو ہوتا ہے نا ایکسیس ٹو دا انٹرنیشنل لونز اینڈ انویسٹمنٹ وہ تو اوپن ہو جاتا ہے لیکن اور آبویسلی آئی ایم ایف نے اس کو ابھی جو پیمنٹ پاکستان کے ریلیز کرنے کا وعدہ جو کیا ہے اس کے اوپر کریڈیبلٹی بھی بن کی ہے, ہیلپ بھی کرے گی یہ بہت زیادہ. تو اس سے یہ ہوگا کہ وہ جو لینڈر ہوں گی نا ان کی ایکسپیکٹیشن زیادہ ہو جائیں گی. لیکن ٹیکسز اور انرجی پالیسی جو ہے نا اٹ مسٹ فالو آئی ایم ایف گائیڈ لائن اور سوورینٹی جو ہے وہ یہاں پہ کنڈیشنل ہو گئی ہے. تو ہمیں انٹرنیشنلی اور پیسے تو ملیں گے لیکن ہماری اپنی سوورینٹی جو ہے نا وہ بہت کنٹرول ہو گئی اور یہاں پر جو اگر ہم دیکھا جائے تو ایک ٹائٹ روپ پہ ہے. سو آئی ایم ایف اور ویسٹرن انسٹیٹیوشن جن کے ساتھ پاکستان کام کر رہا ہے فیوچر میں کرنے کا خواگاں ہے اس سے شاید تھوڑا سا اس کو بریدنگ اسپیس مل رہی ہے. لیکن ساتھ وہ یہ بھی دیکھے کہ وہ جو چائنا کے ساتھ انفراسٹرکچر اور ڈیجیٹل فائنینشیل پروجیکٹ انڈر سی پیک وہ کر رہا ہے تو یہ بیلنس یہاں پہ دو دنیایں ہیں جس میں آپ دیکھیں ایک ویسٹ کی ایک فائنینشیل ڈسپلن ہے اور بیجنگ کا ایک ڈیولپمنٹ ماڈل ہے. سو اسلام آباد کے لیے یہ بڑا ہی ایک فارن پالیسی چیلنج بن جاتا ہے. بگر کوسچنس اسی طرح موجود ہیں کہ کیا پاکستان اس ٹیمپرری ریلیف جو اس کو ملا ہے اس کو اٹ کین ٹرن انٹو دا ریئل لاسٹنگ ریفارم. اور دوسری بات یہ ہے کہ کیا وہ اپنے ٹیکس بیس کو وائڈن کر سکتا ہے وداؤٹ اوور ٹیکسنگ دا پور. اینڈ دین اندر ون از کہ کیا وہ اپنے پاور سیکٹر کو فکس کر سکتا ہے وداؤٹ ڈیپننگ دا سوشل انریسٹ. اور سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ از اٹ پاسبل کہ یہ وہ اس میں سے باہر آ جائے سائیکل آف بیل آؤٹ اینڈ ری پیمنٹ بیل آؤٹ اینڈ ری پیمنٹ اٹس اے ویشیس سائیکل. کیا وہ اس سے باہر آ کر بھی اپنی اکنامک جو ڈیولپمنٹ ہے اس کو ری ڈیفائن کر سکتا ہے. سو یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو بہت بڑے کویشچن ہیں جن کا کوئی آنسر ہمارے پاس نہیں ہے. سو ایک بیل آؤٹ جو ہے اٹ کین سیو دا کنٹری فرام ڈراؤننگ بٹ اٹ کین آلسو کیپ اٹ چینڈ ان دا سیم اولڈ اینکر. سو پاکستان کا 1.2 بلین ڈالر کی جو یہ ڈیل ہے آئی ایم ایف کی اٹ از گیونگ دا شارٹ ٹرم اسٹیبلٹی اور یہ ایک چانس بھی دے رہی ہے ٹو ریبلڈ ٹرسٹ. لیکن جو ریئل انڈیپینڈنس ہے یہ کبھی بھی آئی ایم ایف کی ڈیل سے سامنے نہیں آئے گی. ہمیشہ سے ایسا ہوتا رہے گا کہ کسی بھی ملک کے جو ٹیکس سسٹم ورک جس طرح سے ورک کرتا ہے یا انرجی سسٹم جس طرح سے اپنا کام کرتا ہے ان سب کے لیے ضروری ہے کہ ایک ساورن انڈیپینڈنٹ گورنمنٹ کے ڈیسیجنز ہوں. لیکن یہ سوورینٹی کبھی آئی ایم ایف کی ڈیلز کے ساتھ سامنے نہیں آئے گی. اس کی ریزن یہ ہے کہ سوورینٹی جو ہے وہ کبھی بھی بیل آؤٹ سائن کرنے سے نہیں ملتی ہے. ہسٹری ہیز پروون اٹ سو مینی ٹائمس چاہے وہ پاکستان ہے یا وہ کوئی اور ملک ہے. ہم نے یہ لرن کیا ہے وہاں سے کہ آئی ایم ایف کے جو ریلیف ہے وہ شارٹ ٹرم ہے لیکن اس کے جو کانسیکوینسز ہیں جو اس میں اس کی جو ٹربلز ہیں وہ لانگ ٹرم ہیں.